दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट हसन नकवी। नाजरीन, जैसा कि जो है वो मेरा कबूतरबाजी के ऊपर वीडियो बनाने का सिलसिला जारी है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी कोई भी फेवरेट नर है या अगर आपकी कोई भी फेवरेट मादा है, तो अगर आप जो है वो उसकी नस्ल बनाना चाहते हैं, ठीक है, क्या मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप उसकी नस्ल जो है वो बनाना चाहते हैं तो आपको किस तरीके से जो है ना उस कबूतर की नस्ल बनानी है, ठीक है। असल में हमारे पास ये होता है कि कुछ कबूतर ऐसे होते हैं जिन्होंने कामयाबी के झंडे गाड़े होते हैं। वो लोगों के पास 10-10 साल या 5-5 साल जो है वो शाम को बैठ रहे होते हैं, लेकिन बदकिस्मती से जो है वो कुछ लोग जो है वो उनकी उस कबूतर की नस्ल बनाने पे जो है ना वो तवज्जो नहीं करते, ठीक है। और इस तरह जो है वो फिर एक अच्छी ब्रीड से जो है ना वो महरूम हो जाती है, ठीक है। तो दोस्तों, जहाँ पे भी आपका कोई दोस्त है, जहाँ आपको पता है कि उसकी छत है, वो शौक कर रहा है, ठीक है, या उसके अलावा जो है वो आपके घर में अगर कोई बहुत ही अच्छे समझदार कबूतर जो है वो उड़ रहे हैं, ठीक है, और उनके वाकई जो है वो रिज़ल्ट अच्छे हैं, तो उनमें से आप किसी भी नर या मादा की अगर आपने नस्ल बनानी हो, ठीक है ना, तो आपको जो है वो क्या करना पड़ेगा वो इंशाल्लाह मैं आपको इस वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। तो दोस्तों, वीडियो पूरी देखने से पहले चैनल को फ़ौरन जो है वो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन पे जो है वो ज़रूर क्लिक करें, ठीक है। तो दोस्तों, आज जो है मैं अपने घर का एक बहुत ही खूबसूरत कबूतर है, जालदारा कबूतर, ठीक है, उसकी जो है वो मैंने अब नस्ल जो है वो उसकी स्टार्ट की है, ठीक है। वो दोस्तों मेरा तकरीबन 10 साल उड़ा हुआ कबूतर है, ठीक है। यानी कि मैंने पहले हमारी फर्स्ट फ्लोर था, उस पर भी वो कबूतर पक्का था, फिर दूसरी मंजिल पे आए, उस पर भी वो कबूतर पक्का हुआ, तो अब मैं आपके सामने तीसरी मंजिल पे जो है वो खड़ा हूँ, तो वहाँ पे भी जो है वो पक्का है। और आप यकीन करें कि जाने का नाम ही नहीं लेता, और इतना समझदार अक्लमंद है कि जिस तरह का मर्ज़ी उसको दाना पानी लगाएं, वो घर वापस जो है ना उसने ज़रूर आना होता है, ठीक है। तो अब मैं चाह रहा हूँ उसकी नस्ल बनाऊँ, ठीक है। तो अब मैं आपको बताऊँगा कि मैंने इसकी नस्ल जो है वो अब किस तरह जो है वो तैयार करनी है, ठीक है। तो उसका क्या प्रोसीजर होता है, ठीक है, क्योंकि वो कबूतर मेरा फेवरेट कबूतर है, तो मैं उस कबूतर की नस्ल तैयार करने लगा हूँ। अगर आपके पास अपनी कोई फेवरेट मादी या कोई और चीज़ है, तो आप उसकी नस्ल जो है वो उसी तरीके से तैयार करेंगे जिस तरह मैं आपको इस कबूतर के लिए जो है ना वो तरीक़ेकार जो है वो बताऊँगा। तो चले आए, आपको दिखाते हैं। जी दोस्तों, ये देखें, ये मेरे घर में 10 साल से जो है ना ये कबूतर उड़ रहा है, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको इसकी आइस का जो है वो शौक करवाता हूँ, ठीक है। और दोस्तों, आपको इसका भरपूर जो है वो चेक करवाता हूँ, ठीक है। दोस्तों, ये देखें, दोस्तों इतना समझदार है ना, जैसे आप समझ लें कि इंसान होता है, ठीक है जी। ये दोस्तों, ये देखें दोस्तों, बड़ा बैलेंस कबूतर है ये, ठीक है। दोस्तों, ये मैं आपको बहुत ही माशाल्लाह कीमती कबूतर दिखा रहा हूँ। आप इस कबूतर को अच्छी तरह देखें और इस कबूतर को जो है ना समझें कि ये बेसिकली कबूतर जो है वो क्या चीज़ है। अब दोस्तों, इसकी कबूतर की जो है ना वो मैं नस्ल बनाना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों, आपने क्या करना है कि इसके साथ जो है ना आपने मेरे जोड़े बनाने की वीडियोस लगी हुई है, वो आप वहाँ से वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, इसके साथ आप हल्के से क्रॉस में जो है ना कोई मादा जो है वो लगा लें, ठीक है। उससे क्या होगा, आपके पास जो है ना वो एक जोड़ा जो है ना आपके पास वो तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों, ये इस वक्त ना मैंने जिस मादी के साथ लगाया हुआ है ना, ठीक है, उसके मेरे पास 2 बच्चे निकले हैं, ठीक है। अब मैं कम से कम भी जो है ना इस कबूतर के उस मादी के साथ जो है वो 4 या 6 बच्चे जो है ना वो लूँगा, ठीक है। उन 4 या 6 बच्चों को लेने के बाद दोस्तों, इस कबूतर को जो है ना मैं फिर किसी और मादी के साथ जो है वो लगाऊंगा, ठीक है। जो मैं कोशिश करता हूँ कि जी अगर इसी तरह की नस्ल बनानी है
تو جالداری ٹائپ اسی ٹائپ کی نا کوئی مادی ڈھونڈ کے جو ہے وہ مل جائے، ٹھیک ہے۔ آنکھیں وغیرہ جو ہے نا وہ بے شک ڈیفرنٹ ہوں، ٹھیک ہے۔ تو دوستو آپ نے کیا کرنا ہے کہ ایک کبوتر اور دو مختلف مادیاں، ٹھیک ہے، ایک کبوتر یہ والا اور دو مختلف مادیاں۔ پہلے آپ نے ایک مادی سے کبوتر کے جو ہے وہ 4 یا 6 بچے لینے ہیں، اس کے بعد پھر دوسری مادی سے آپ نے کبوتر کے 4 یا 6 بچے لینے ہیں۔ تو دوستو وہ جو بچے ہوں گے نا، ٹھیک ہے دوستو، وہ جو بچے ہوں گے وہ آپ نے کیا کرنے ہیں، آپس میں جو ہے نا ان کو جوڑے لگا دینے، ٹھیک ہے۔ اب ہوگا کیا کہ جب آپ اس کو پہلی والی مادہ سے لگائیں گے، اس کا بلڈ جو ہے وہ پہلی والی مادہ میں بھی جو ہے وہ چلا جائے گا، ٹھیک ہے۔ پھر جب آپ اس کبوتر کو دوسری والی مادہ کے ساتھ لگائیں گے، اس کے اندر بھی اس کبوتر کا جو ہے وہ خون چلا جائے گا۔ تو جب دو مختلف ماداؤں سے اس کے جو بچے آئیں گے نا، اس کو جب آپ آپس میں کراس کریں گے نا، تو ان دونوں کے اندر بچوں کے اندر نا اس کبوتر کا خون جو ہے وہ موجود ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور دوستو اس کبوتر کی جو ہے نا پھر نسل جو ہے وہ تیار ہو جائے گی، اور وہ بچے وہی کارکردگی، وہی پرفارمنس جو ہے وہ دکھائیں گے جو یہ کبوتر جو ہے نا وہ دکھاتا ہے۔ جی دوستو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جو ہے وہ جب آپ یعنی کہ یہ کر لیں گے نا، یعنی کہ اس کبوتر کا جو ہے وہ آپ دو مادیوں کے ساتھ جو ہے وہ بچے جو ہے وہ تقریباً ایک مادی کے ساتھ آپ نے بچے لے لیے، 4 یا 6 بچے لے لیں۔ پھر آپ نے دوستو دوسری مادی کے ساتھ 4 یا 6 بچے جو ہے وہ لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان دونوں بچوں کے اندر جو ہے نا وہ اس کبوتر کا خون ہوگا، کیونکہ باپ جو ہے وہ ایک ہی ہوگا لیکن دو مختلف مائیں ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اب جب آپ ان بچوں کو آپس میں بڑا کر کے پٹھیاں تیار کر کے جب دوستو آپ اس کو جو ہے وہ آپس میں کراس کروائیں گے نا، تو انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ جس کبوتر کی بھی یا جس مادی کی بھی آپ بریڈ بنانا چاہتے ہیں نا، اس کی جو ہے وہ آپ کے پاس نسل بن جائے گی، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے پاس نر ہے تو اس کے ساتھ آپ نے 2 مختلف مادیاں جو ہے وہ لگانی ہیں، اور اگر آپ کے پاس ایک مادی ہے جس کی آپ چاہتے ہیں نسل بنائیں، تو آپ نے ان کے ساتھ جو ہے وہ 2 مختلف نر جو ہے وہ لگانے ہیں، اور پھر ان کے بچے جو ہے وہ آپس میں کراس کرنے ہیں۔ تو دوستو یہ ہے نسل بنانے کا جو ہے وہ طریقہ، ٹھیک ہے۔ تو دوستو امید ہے کہ جو ہے وہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، ٹھیک ہے۔ دوستو چینل کو جو ہے وہ فوراً آپ سبسکرائب کر لیں، ٹھیک ہے۔ ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں سے زیادہ شیئر کریں، اور جس پرندے کی آپ کے گھر میں بہترین پرفارمنس آ رہی ہے، ٹھیک ہے، آپ جو ہے وہ اس پرندے کو جو ہے وہ روک لیں، اس کی نسل تیار کریں۔ آگے سے جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا نا، انشاءاللہ تعالی اگر آپ یہ کریں گے تو آپ کو اتنا کبوتر بازی کا مزہ آئے گا نا، اور آپ کو کہیں سے ادھر ادھر جو ہے وہ کبوتر لانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اور انشاءاللہ وہ بچے بہت ہی جو ہے وہ زبردست اور اچھا کام جو ہے وہ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو دوستو میرا واٹس ایپ نمبر ہے 0321464707، جس بھائی نے بھی نسل بنانے کے متعلق جو ہے وہ رابطہ کرنا ہو تو وہ رابطہ کر سکتا ہے۔ تو دوستو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔